बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। ईद की छुट्टियों पर कराची, लाहौर, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में बैनुल सूबाई और इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। MCOC की हदायत पर वजारत दाखिला की जानिब से सर्कुलर जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक मुल्क भर में बैनुल सूबाई और इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट 8 से 16 मई तक बंद रहेगी। कोरोना वायरस की खतरनाक सूरत हाल के बाद बरतानिया की भेजी गई इमदाद भारत पहुंच गई। गैर मुल्की खबर एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय वजारत खारजा का कहना है कि बरतानिया की जानिब से कोरोना वायरस के बायस पैदा होने वाली संगीन सूरत हाल से निपटने के लिए भेजी गई इमदाद भारत पहुंच गई है। बरतानिया की जानिब से भारत को भेजी गई इमदाद की पहली खेप में 100 वेंटिलेटर और 95 ऑक्सीजन सिलेंडर्स और जरूरी अद्वियात भी शामिल हैं। पाकिस्तान की जानिब से भारत को कोरोना से निपटने के लिए की जाने वाली अमदाद की पेशकश को लोकसभा के रुकन गुरजीत सिंह औजला ने कबूल करने के लिए भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को बाकायदा खत लिख दिया। भारतीय पार्लियामेंट के रुकन गुरजीत सिंह औजला ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुतालबा किया है कि वो पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली पेशकश को कबूल करें और वाहगा बॉर्डर पर ऑक्सीजन कॉरिडोर कायम किया जाए। भारतीय शहर अमृतसर से कांग्रेस के रुकन गुरजीत सिंह ने मोदी को लिखे गए खत में मुतालबा किया कि अमृतसर और पंजाब के अस्पतालों में ऑक्सीजन की किल्लत के पेश नजर वाहगा बॉर्डर पर ऑक्सीजन कॉरिडोर कायम किया जाए। अमेरिकी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने कोरोना वायरस से मुतल्लिक नई पेशगोई कर दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक बिल गेट्स ने उम्मीद का इजहार किया है कि 2022 के आखिर तक दुनिया मामूल के मुताबिक चलना शुरू हो जाएगी। उन्होंने कहा है कि अगले साल तक दुनिया के बेशतर ममालिक में कोरोना वैक्सीनेशन बड़े पैमाने में दस्तयाब होगी, जो कि कोरोना के फैलाव को रोकने में मदद देगी। बिल गेट्स के मुताबिक 2022 तक कोरोना केसेस मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं होंगे, ताहम इनमें वाज़िया कमी आ जाएगी। कराची वालों के लिए खुशखबरी, ग्रीन लाइन ट्रांसपोर्ट के लिए बस तैयार हो गई। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर से जारी अपने पैगाम में वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर ने बताया है कि प्रोटोटाइप बस चाइना में तैयार हो चुकी है। उन्होंने कहा है कि इंस्पेक्शन मंजूरी के बाद 80 बसों की तामीर शुरू हो जाएगी। इनका मजीद कहना था कि जुलाई के आखिर या अगस्त के शुरू में बसेज पाकिस्तान पहुंच जाएंगी। ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना की तीसरी लहर जारी है, जो कि पहली दोनों वेव से कहीं ज्यादा खतरनाक और जानलेवा साबित हो रही है। फौज को वफाकी हुकूमत के अहकामात के मुताबिक मुल्क भर में आर्टिकल 245 के तहत सिविल अदारों की मावनत के लिए तलब किया गया है और 16 शहरों में तैनात कर दी गई है। DG ISPR ने मुल्क में कोरोना वायरस की तीसरी लहर के दौरान पाक फौज की तैनाती के हवाले से मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा है कि पूरी दुनिया बिलखसूस हमारा खित्ता इस वबा से शदीद मुतासर हो रहा है। वबा की शिद्दत और तेज रफ्तार फैलाव की वजह से अमवात में भी तेजी से इजाफा हो रहा है। ऑस्ट्रेलिया ने भारत से आने वाली परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी। पाबंदी का इतलाक फौरी नाफजुल अमल होगा। सिडनी में ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने प्रेस कॉन्फ्रेंस खिताब करते हुए कहा है कि 15 मई तक भारत से बराह रास्त फ्लाइट्स ऑपरेशन बंद कर दिया गया है। उन्होंने भारत के लिए इमदादी पैकेज भेजने का भी ऐलान किया। पैकेज में 500 वेंटिलेटर्स और 10 लाख से ज्यादा सर्जिकल मास्क शामिल होंगे। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मुल्क भर में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस पर मुकम्मल लॉकडाउन का ऐलान कर दिया। काबीना के इजलास के बाद तुर्क सदर ने वबा के बायस अमवात में इजाफे पर मुल्क भर में 17 मई तक लॉकडाउन लगाने का ऐलान करते हुए कहा है कि इस दौरान तमाम स्कूल बंद रहेंगे, जबकि बैनुल सूबाई आमदोरफ्त हुकूमत की इजाजत से मशरूत हो। इसके अलावा पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी सिर्फ महदूद हद तक अफराद बैठ सकेंगे। लॉकडाउन के दौरान तमाम अफराद घरों में रहने के पाबंद हैं, ताहम सिर्फ इलाज या दवाई लेने के लिए घर से बाहर निकलने की इजाजत होगी।
بھارت میں کرونا وائرس کی وبا کے بہت تیز رفتار پھیلاؤ اور مسلسل ریکارڈ تعداد میں انسانی ہلاکتوں کے باعث سول انتظامیہ کی مدد کے لیے فوج کو طلب کر لیا گیا۔ چیف آف جنرل اسٹاف بپن راوت نے اعلان کیا ہے کہ فوج کے پینشن یافتہ اہلکاروں کو ہسپتالوں میں تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ فوج کے پاس موجود آکسیجن کے ذخائر بھی سول استعمال کے لیے مہیا کیے جائیں گے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر NCOC کے اجلاس میں رمضان اور عید کے حوالے سے اہم فیصلے کر لیے گئے۔ وزارت داخلہ نے رمضان اور عید پر کورونا سے بچاؤ کے لیے اقدامات کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا، جس کے مطابق اعتکاف، شب قدر، جمعۃ الوداع اور نماز عید کے لیے SOPs بر وقت جاری کیے جائیں۔ وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ عید کی چھٹیوں اور 8 سے 16 مئی کے دوران سیاحت پر مکمل پابندی ہوگی۔ سیاحتی مقامات، ریزورٹس، ہوٹل، پبلک پارکس، ریسٹوران اور شاپنگ مالز بھی بند رہیں گے۔ بھارتی جوڑے نے عروسی لباس کی جگہ کورونا سے بچاؤ کی کٹ پہن کر شادی کر لی۔ پہلے پہل جہاں عالمی وبا کورونا وائرس نے دنیا بھر میں لوگوں کو ماسک پہننے پر مجبور کیا، وہیں اب اس وبا نے دلہن اور دولہا کو شادی کے لباس پہننے کی جگہ حفاظتی کٹ پہننے پر مجبور کر دیا۔ قطر میں داخل ہونے والے پاکستانیوں کے لیے نئی ہدایات جاری۔ قطر میں داخل ہونے والے پاکستانیوں کے لیے نئی ہدایات جاری کر دی گئی۔ قطر کی حکومت کی جانب سے جاری نئی ہدایات کے مطابق مملکت میں آنے والے پاکستانیوں کے لیے کورونا ٹیسٹ اور 10 روز کا قرنطینہ بھی لازم ہوگا۔ پرواز سے 48 گھنٹے پہلے کورونا ٹیسٹ کروانا ہوگا۔ تمام مسافروں کو مقررہ مراکز اور ہوٹلز میں قرنطینہ کرنا ہوگا۔ ایڈوائزری کے مطابق نئی ہدایات کا اطلاق ویکسین لگوانے والے پاکستانیوں پر بھی ہوگا۔ روس نے اٹلی کے سفارتکار کو ملک بدر کرتے ہوئے اٹلی میں تعینات اپنے سفیر کو واپس بلا لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق روسی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ ماسکو نے اطالوی نائب بحری عطاسی کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دیتے ہوئے ملک سے نکال دیا۔ گزشتہ ماہ اٹلی نے 2 روسی سفارتکاروں کو ملک سے نکال دیا تھا۔ کیا رہے روس کی جانب سے اس کارروائی کو بے بنیاد قرار دے کر اس کا جواب دیا گیا ہے، تاہم ایک اطالوی سفارتکار کی ملک بدری اس بات کا اشارہ ہو سکتی ہے کہ ماسکو اٹلی کے خلاف کوئی جارحانہ کارروائی نہیں کرنا چاہتا۔ عمان کی وزارت صحت نے کرفیو کے حوالے سے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی افواہوں کی سختی سے تردید کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام اس قسم کی خبروں کی سرکاری طور پر تصدیق کر لیا کریں۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر کووڈ-19 کی روک تھام کے حوالے سے افواہیں گردش کر رہی تھیں، جن میں کہا گیا تھا کہ ملک میں جلد کرفیو نافذ کر دیا جائے گا۔ متعلقہ حکام نے اس بات کا فوری طور پر نوٹس لیا اور عمان کی وزارت صحت نے کووڈ-19 کے حوالے سے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی کرفیو کی افواہوں کی سختی سے تردید کی۔ ترکی نے امریکی صدر کا بیان مسترد کر دیا۔ ترک وزیر خارجہ نے امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے سلطنت عثمانیہ دور میں 1915 کے دوران آرمینیائی باشندوں کے ساتھ پیش آئے واقعے کو نسل کشی قرار دینے کے بیان کو مسترد کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ترکی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ترکی کو اس کے ماضی پر کسی سے کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امریکی صدر کے بیان کے بعد ترکی نے انقرہ میں امریکی سفیر کو طلب کر کے تشویش سے آگاہ کر دیا۔ برطانیہ نے کرپشن میں ملوث 22 افراد پر پابندی عائد کر دی، جن میں بھارتی نژاد تاجر بھی شامل ہیں۔ برطانوی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ برطانیہ کرپشن کرنے والوں کے خلاف پرکشش ملک بن چکا، تاہم ان کا مقصد برطانیہ کو سرمایہ کاری کے لیے پرکشش بنانا ہے۔ روس، جنوبی افریقہ، جنوبی سوڈان سمیت 6 ممالک کے افراد پر پابندی عائد کر دی گئی۔ جنوبی افریقہ کے 3 جبکہ بھارتی نژاد تاجر بھی ان میں شامل ہیں۔ امارات کا اظہار یکجہتی، برج خلیفہ انڈین پرچم کے رنگوں سے سج گیا۔ متحدہ عرب امارات نے کرونا وائرس وبا سے نمٹنے اور وبا کے خطرات کو دھماکہ خیز ہونے سے روکنے کے لیے بھارت سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ دبئی میں برج خلیفہ کو انڈین پرچم کے رنگوں سے روشن کیا گیا اور یہ عبارت تحریر تھی کہ اس مشکل وقت میں انڈیا اور اس کے تمام لوگوں کے لیے دعائیں، امید اور سپورٹ۔
جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی پائندہ باد.